बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फ़ाइनल राउंड शुरू हो चुका है। शहबाज शरीफ की हुकूमत के आखिरी चंद घंटे शुरू हो चुके हैं। शहर इक़्तिदार में हलचल मची हुई है, अफरा तफरी मच चुकी है। इक़्तिदार के ऐवानों में यह खबर गर्दिश कर रही है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत घर जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से पहला तगड़ा दबंग फैसला शहबाज शरीफ की हुकूमत के खिलाफ आ चुका है। मैं पहले ही आपको कह रहा था, आपको याद होगा कि यह हफ्ता शहबाज शरीफ की हुकूमत का आखिरी हफ्ता होगा। यह नामुमकिन बात है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म को ना माने और हुकूमत भी बरकरार रहे, यानी हुकूमत कायम रहे। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये हुक्म कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात करवाए जाएं, इस हुक्म को भी ना माना जाए। इस हफ्ते शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर जाना था और आखिरी कुछ घंटे शुरू हो चुके हैं। शहबाज शरीफ ने अलविदाई मुलाकातें शुरू कर दी हैं और अब से कुछ देर पहले काबीना का अलविदाई इजलास भी तलब किया गया। यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत का, शहबाज शरीफ के दौरे इक़्तिदार का आखिरी काबीना का इजलास अब से कुछ देर बाद होने जा रहा है। लेकिन इससे पहले सुबह होते ही इंतहाई इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स शहर इक़्तिदार में हुई हैं, जो खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पीपल्स पार्टी यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत की वो सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात, जिसकी वजह से शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बने, इस इंतहाई इम्पोर्टेंट मामले पर, इस तौहीन अदालत के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत से कुछ घंटे पहले पीपल्स पार्टी ने शहबाज शरीफ की हुकूमत का साथ छोड़ दिया है। तौहीन अदालत किस किस पर लगेगी, आर्टिकल 6 किस किस पर लगेगा, 5 साल के लिए सियासत से आउट कौन कौन होगा, अब से कुछ देर बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तहलका खेज डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी ने शहबाज शरीफ के पीछे से हाथ उठा दिया है। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट रूम नंबर 1 में क्या हो रहा है, अब से कुछ देर पहले तकरीबन 12 बजे उस केस की समाअत शुरू हुई। उस केस में क्या हो रहा है, और आज और कल का दिन शहबाज शरीफ की हुकूमत का आखिरी दिन होगा। अलविदाई मुलाकातें शुरू हुई हैं पिछले 4-5 घंटे से। यानी आज सुबह होते ही शहबाज शरीफ ने किस से अफरा तफरी में मुलाकातें की हैं। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकातें हैं, मैं आपको बताता हूं। पहली अहम बात यह है कि आज सुबह तकरीबन 12 बजे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कोर्ट रूम नंबर 1 में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो पार्लियामेंट ने मंजूर किया था, सदर मुमलिकत को भिजवाया गया, जिसके तहत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को कम करना है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कमज़ोर करना है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के इख्तियारात को कम करना है। वो बिल पार्लियामेंट ने मंजूर किया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कल इस मामले को टेकअप किया और आज 12 बजे यानी 2 घंटे पहले इसकी समाअत 8 रुकनी बेंच ने शुरू की। चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल की सरबराही में दीगर 7 जजेस इस बेंच का हिस्सा हैं और इस केस की समाअत हो रही है। यानी वो प्लान जो शहबाज शरीफ की हुकूमत ने बनाया था कि किसी तरीके से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को कम किया जाए, किसी तरीके से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को दबाव में लाया जाए, अब से कुछ देर बाद वो तमाम तर दबाव, वो तमाम तर जो इख्तियारात कम करने का प्लान था, उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान रद्दी की टोकरी में फेंकने जा रहा है। फिर अहम बात यह है कि 2 दिन की खामोशी के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तूफान आ चुका है। यानी हर शख्स ये सवाल कर रहा था कि 10 अप्रैल की रात 12 बजे तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वजारत ख़जाना को यानी हुकूमत पाकिस्तान को टाइम दिया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फंड्स जारी करे। अभी तक फंड्स जारी नहीं हुए, तो क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सो गया है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नोटिस क्यों नहीं ले रहा? क्यों शहबाज शरीफ पर तौहीन अदालत नहीं लगा रहा? शहबाज शरीफ की हुकूमत पर तौहीन अदालत लगेगा। शहबाज शरीफ बमा कबीना बमा पार्लियामेंट घर जाएंगे। मैंने अपनी हर वीडियो के अंदर ये बताया है कि यह नामुमकिन बात है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत का ये बचना, ये नामुमकिन है कि शहबाज शरीफ अपने ऊपर तौहीन अदालत को अवॉइड कर सकें। शहबाज शरीफ पर तौहीन अदालत लगेगा, उनकी काबीना के ऊपर लगेगा, उनकी पार्लियामेंट पर लगेगा। लेकिन अहम बात यह है कि इस इंतहाई अहम मामले पर पीपल्स पार्टी ने आखिरी घंटों में शहबाज शरीफ की हुकूमत का साथ छोड़ा है। 2-3 इंतहाई अहम चीज़ें हैं जिस पर
پیپلز پارٹی نے شہباز شریف کی حکومت کے ساتھ کھڑا ہونے سے انکار کیا ہے۔ اسی وجہ سے کل رات کو وفاقی کابینہ کا اجلاس بلایا گیا جو اچانک ملتوی کیا گیا، پھر آج صبح 10 بجے بلایا گیا، وہ بھی ملتوی ہو گیا، اور اب خبر آ رہی ہے کہ اب سے 2 گھنٹے بعد یہ الوداعی خطاب ہونے جا رہا ہے۔ الوداعی کابینہ کا اجلاس بلایا گیا ہے، جو فائنل میٹنگ ہوگی، جو کچھ بھی ہوگا اس کابینہ کے اجلاس میں طے ہو جائے گا۔ ایک انتہائی اہم بات بطور خبر میں آپ کو بتا دوں، صدیق جان بڑے زبردست صحافی ہیں، سپریم کورٹ میں رپورٹنگ کرتے ہیں، انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ پیپلز پارٹی نے شہباز شریف کی حکومت کے ساتھ اس انتہائی امپورٹنٹ معاملے میں کھڑے ہونے سے منع کر دیا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے معاملے پر توہین عدالت نہ لگوائی جائے۔ یعنی اگر یہ فیصلہ حکومت کرتی ہے تو یہ مسلم لیگ نون کا فیصلہ ہوگا، پیپلز پارٹی یا حکومت کا فیصلہ نہیں ہوگا۔ یعنی پیپلز پارٹی کسی صورت یہ نہیں چاہتی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ محاذ آرائی کی جائے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے خلاف محاذ آرائی کی جائے، یا چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے خلاف ریفرنس بھیجا جائے۔ اسی وجہ سے ابھی تک چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے خلاف ریفرنس نہیں بھیجا جا سکا، کیونکہ پیپلز پارٹی انکار کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ اگر ریفرنس بھیجنا ہے تو آپ بطور سیاسی جماعت بھیجیں، بطور حکومت ہم آپ کو نہیں بھیجنے دیں گے۔ تو آخری کچھ گھنٹوں کے اندر، یعنی آج جمعرات کا دن ہے، تقریباً آدھا گزر گیا ہے، آج اور کل یعنی جمعے سے پہلے کل جمعے کی نماز سے پہلے شہباز شریف وزیر اعظم نہیں ہوں گے۔ ہر صورت میں توہین عدالت لگے گا۔ اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کیا توہین عدالت میں شہباز شریف گھر جائیں گے یا اس سے پہلے ہی شہباز شریف استعفیٰ دے دیں گے۔ یاد رکھیے گا کہ اگر شہباز شریف توہین عدالت لگوا کر گھر جائیں گے تو 5 سال کے لیے نااہل ہوں گے، کیونکہ قانون یہ ہے کہ اگر آپ پر توہین عدالت لگتا ہے تو آپ 5 سال کے لیے نااہل ہیں، یعنی کنٹیمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں آ کر سپریم کورٹ آپ کو 5 سال کے لیے نااہل بھی کر سکتی ہے۔ کل اس انتہائی امپورٹنٹ کیس کی سماعت ہوگی۔ 4 بیوروکریٹس کو بھی طلب کیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے، اور ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس وقت جتنے بیوروکریٹس ہیں جنہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی معاونت کرنی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر، وہ بھی گھبرا رہے ہیں، کیونکہ ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ سپریم کورٹ کا حکم نہ مان کر ہم چاروں تو پھنس جائیں گے۔ یعنی وزارت خزانہ کے سیکرٹری ہیں، سیکرٹری دفاع اور سیکرٹری داخلہ ہیں، وہ 4 لوگ تو پھنس جائیں گے۔ تو ان چاروں بیوروکریٹس نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، وہ بھی کل سپریم کورٹ آف پاکستان میں جا کر یہ کہنے والے ہیں کہ جناب ہم نے حکومت کو کہا تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فنڈز جاری کریں۔ وزارت خزانہ، وزارت داخلہ، وزارت دفاع، یہ جتنی وزارتیں ہیں جن کا کام الیکشن کمیشن آف پاکستان کی معاونت کرنا ہے، یہ معاونت نہیں کر رہے، اور جب یہ معاونت نہیں کر رہے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اس لیے شہباز شریف کی حکومت کے لیے، خاص طور پر شہباز شریف کے لیے آگے کنواں پیچھے کھائی ہے، ہر صورت گرنا ہے۔ اگر کسی شخص کے ذہن میں یہ سوال ہے کہ شہباز شریف اس تمام تر کرائسس سے بچ جائیں گے، تو یہ میری بات آپ لکھ لیں کہ شہباز شریف نہیں بچیں گے۔ اگلے 12-14 گھنٹوں کے اندر شہباز شریف گھر جا رہے ہیں، شہباز شریف وزیر اعظم نہیں رہیں گے۔ الوداعی ملاقاتیں شروع ہو چکی ہیں۔ میں نے کل بھی ایک ہنٹ دیا تھا اپنی ویڈیو میں کہ شہباز شریف کو ایک طاقتور شخصیت نے مشورہ دیا ہے کہ آپ اپنے اوپر کنٹیمپٹ آف کورٹ نہ لگوائیں، یعنی توہین عدالت نہ لگوائیں، آپ خود ہی مستعفی ہو جائیں اور عزت سے گھر چلے جائیں۔ اگر کنٹیمپٹ لگے گی تو آپ کی نااہلی بھی ہو سکتی ہے۔ وہ طاقتور شخصیت آپ سب جانتے ہیں کہ شہباز شریف کی حکومت کے ساتھ کون اس وقت طاقتور شخصیات رابطے میں ہیں۔ بہرحال سپریم کورٹ آف پاکستان کا ڈنڈا چل چکا ہے، چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا ڈنڈا چل چکا ہے، 8 رکنی بینچ اس وقت انتہائی اہم کیس کی سماعت کر رہا ہے، اور کل سپریم کورٹ آف پاکستان مسلم لیگ نون کے اوپر ایک اور جمعہ بھاری کرنے جا رہی ہے، اور ایک دفعہ پھر نون لیگ کی حکومت جمعے والے دن گھر چلی جائے گی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔